हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फरमाए। जो लोग गैर शादीशुदा दोस्त हजरात हैं जिनकी अभी शादी नहीं हुई है, उनके मुताल्लिक ये वीडियो है कि मेरे भाई, अगर वो लोग ये चाहते हैं कि उनकी बीवी जैसे वो पैदा हुई है वैसी पाको साफ उनके पास आए, तो उन्हें उन नौजवान भाइयों को एक काम करना पड़ेगा। वो काम क्या है? किसी भी लड़की पर, किसी भी औरत पर अपनी गंदी नजरें नहीं डालनी है और किसी से कोई गलत काम नहीं करना है। मेरे भाई, अगर तुम दूसरों के साथ गलत नहीं करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला भी तुम्हारे साथ गलत नहीं करेगा। जैसा तुम सोचोगे तुम्हें वैसी बीवी मिलेगी। लेकिन मेरे भाई, जो लोग ये सोचते हैं कि हम दूसरी लड़कियों के साथ गलत काम करें और मेरी बीवी बिल्कुल पाक और साफ मेरे पास आ जाए, मेरे भाई ऐसा मुमकिन नहीं है। जैसा हल चलाओगे वैसा ही फल निकलता है। तो मेरे भाई, ये बहुत खतरनाक गुनाह भी है और हम मुसलमान भाइयों को इससे बचना भी चाहिए कि किसी गैर मर्द को हम क्यों देखें, किसी गैर मर्द के ऊपर, औरत के ऊपर अपनी नजरें क्यों डालें हम। इसके मुतालिक एक बात बताऊंगा, उससे आपको समझ में आएगी। शादी की पहली रात को बीवी ने शोहर से पूछा, आपने मेरे जिंदगी के बारे में कोई सवाल नहीं किया, शोहर तो बहुत सवाल करते हैं। शोहर ने जवाब दिया, मैं जानता हूँ तुम पाक साफ औरत हो। बीवी ने कहा, ये हमारी पहली मुलाकात है, तो आप कैसे जानते हैं कि मैं पाक साफ औरत हूँ? शोहर ने जवाब दिया, मैंने सारी जिंदगी किसी गैर औरत को हाथ नहीं लगाया। अल्लाह ताला का वादा है कि पाक को हमेशा पाक ही मिलता है। बीवी ने जवाब दिया, मुझे भी आज पहली दफा आपने हाथ लगाया। बेशक अल्लाह वादा का सच्चा है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को जो बातें बताता है और जो कुरान हदीस में लिखा हुआ है, अल्लाह तबारक व तआला वो बात बिल्कुल सच कहता है कि अगर कोई मुसलमान या कोई भी इंसान अगर किसी भी गैर औरत को हाथ ना लगाए तो उसकी जो बीवी उसके पास आएगी वो भी बिल्कुल पाक और साफ होगी, उसको भी किसी गैर मर्द ने नहीं छुआ होगा। लेकिन मेरे भाई, जब तुम लोगों के ऊपर गंदी नजरें डालोगे तो आपकी बीवी के ऊपर, आपकी बहनों के ऊपर, आपकी माओ के ऊपर भी लोग गंदी नजरें डालेंगे। तो मेरे भाई, हमें इस चीज से बचना चाहिए और अपनी निगाहों को नीचे रखना चाहिए। सामने से कोई भी गुजरे, हमें क्या मतलब है, मेरी बीवी है, बस उसको देखना है। तो मेरे भाई, जो अच्छी लगे उसके पास शादी का पैगाम भेजो। अगर वो कहे ठीक है तो ठीक है, अगर वो कहे नहीं शादी नहीं करना तो उसको छोड़ दो, दिमाग से निकाल दो, उसको छोड़ो, उसके बारे में सोचना। मेरे भाई, हमें इन बातों पे अमल करना चाहिए और सुकून वाली जिंदगी गुजारनी चाहिए। अब लोग सोचते हैं कि हमने दूसरी लड़कियों के साथ गलत काम किया, अब उन्हें शक और शुबा रहता है कि पता नहीं मेरी बीवी ने क्या क्या किया होगा, मेरी बीवी के साथ पता नहीं लोगों ने क्या क्या किया होगा। जब मेरे भाई, जब तुम किसी लड़की को हाथ नहीं लगाओगे, किसी गैर मर्द औरत की तरफ नजर उठा के नहीं देखोगे, तो मेरे भाई, अल्लाह का वादा है कि पाक को हमेशा पाक ही मिलता है। कुरान करीम की आयत है, वला तक़रबु ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा, जिना के करीब भी मत भटको। जिना करने की बहुत दूर की बात है, जिना के करीब भी मत जाओ। ये बहुत खतरनाक गुनाह है। लोग सोचते हैं कि जिना कर ले और उसके बाद हम किसी गरीब को पैसे दे दे तो मेरा गुनाह माफ हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی پڑی گڑ گڑا کے. اگر اسلامی حکومت ہوتی تو اس کو سڑک پہ کھڑا کر کے اس کو کوڑے لگوائے جاتے تب جا کے معاف ہوتا سب کے سامنے. لیکن اسلامی حکومت ہے ہی نہیں تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت گڑ گڑا کے توبہ کرنی چاہیے اور ہمیش کے لیے اس گناہ کو اپنے دل سے نکال دینا چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اپنے وعدے کا سچا ہے. وہ کہتا گناہ جو بھی ہو ہم سے معافی مانگو کہ ہم معاف کرنے پر قادر ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیں گے. تو میرے بھائی، پہلی بات، کسی بھی غیر مرد عورت کے اوپر ہم کو نظر نہیں ڈالنی ہے، چاہے وہ کیسی بھی ہو، کتنی خوبصورت ہو، کیسی بھی ہو. کیوں کہ ہمارا مذہب، ہمارا اسلام، ہمارے رسول، ہمارا اللہ، ہمارے مولوی، ہمارے ماں باپ ان باتوں کو منع کرتے ہیں کہ کسی بھی غیر عورت کے اوپر گندی نظر نہیں ڈالنی ہے. کسی کا مذہب بتائے یا نہ بتائے اس بارے میں، لیکن میرا اسلام پیارا ہے، ہمیں اپنے اسلام سے محبت ہے، دل و جان سے اپنے اسلام سے محبت کرتے ہیں. وہ خود ہی یہ بات کہتا ہے کہ کسی بھی غیر مرد عورت کے اوپر نگاہ نہیں ڈال سکتے ہو. اگر جو انسان سڑک پہ چلے اور اپنی نگاہوں کو نیچا رکھے کے چلے، سمجھو وہ دنیا میں کامیاب ہو گیا. اس سے بڑا دنیا میں کوئی کامیاب نہیں ہے، چاہے اس کے پاس کھانے کو روٹی بھی نہ ہو، لیکن اس نے اپنی نظروں کی حفاظت کر لی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس کا بہت بڑا مقام ہے. دنیا اس کو غریب سمجھے، کچھ بھی سمجھے کہ اس کے پاس تو کھانے کی روٹی نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس کا اتنا بڑا مقام ہے کہ تم اس کے حیثیت کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتے ہو. اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ وعدہ کر لے اور دعا مانگے تو اللہ اس کی دعا قبول فرماتا ہے، اس کام کو پورا کرتا ہے. کیوں کہ وہ اپنی نظروں کو نیچے جھکا کے چلتا ہے، کسی غیر مرد عورت کے اوپر اپنی نظریں نہیں ڈالتا ہے. تو میرے بھائی، یہی وہ چیز ہے. اگر جو نوجوان یہ چاہتے ہیں کہ شادی ہو تو پاک صاف انہیں عورت ملے، تو ان کو بھی یہ کام کرنا ہوگا کہ تمہیں بھی کسی کے اوپر گندی نظریں نہیں ڈالنی ہے. جب بھی نظریں ڈالنی ہے، محبت والی نظریں ڈالنی ہے، ہوس والی نظر نہیں ڈالنی کسی عورت کے اوپر، نہ کسی بہن بیٹی کے اوپر. کیوں؟ جیسا تم دوسروں کے ساتھ کرو گے ہو سکتا ہے کل وہ تمہارے ساتھ بھی ہو جائے. اگر تم کسی دوسرے کے ساتھ غلط نہیں کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تمہارے ساتھ غلط نہیں ہونے دے گا. اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور مسلمان بھائیوں کو ان مصیبت، ان بیماریوں سے، نظر بندی سے ہم مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین.